सब आई होप कि सब खैरियत से होंगी। आज की हमारी वीडियो है कि लर्निंग सेंटर ऑनलाइन कोचिंग सेंटर में क्लासेस जो होती हैं एडीए इंटर आर्ट्स की वो किस तरह से ली जाती हैं। ठीक है, बाकी वैसे तो हमारे पास कॉमर्स की भी टीचर अवेलेबल हैं, 9 मैट्रिक की भी हैं, बट अगर आपको बस बता रही हूँ कि आपको जो है, जैसे कि मैं बीए एडीए और इंटर आर्ट्स इन स्टूडेंट्स को पढ़ाती हूँ, तो मैं किस तरह से पढ़ाती हूँ। ठीक है, तो मैं पहले आपको गाइड कर दूँ, बाकी आपको जो क्लासेस का पढ़ना हो, जो भी सब्जेक्ट्स हो, वो आप मुझसे कांटेक्ट कर लीजिएगा। कांटेक्ट नंबर आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। ठीक है, अब हम चलते हैं वीडियो के टॉपिक के ऊपर कि क्लासेस किस तरह से दी जाती है, यानी लर्निंग सेंटर जो ऑनलाइन कोचिंग सेंटर है उसमें क्लासेस किस तरह से होती हैं। अच्छा, सबसे पहले तो आपको अपना नाम बताना होता है। ठीक है, आपको जो है सब्जेक्ट्स बताने होते हैं कि आपको कौन कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं। ठीक है, अगर तो आप बीए एडीए या इंटर आर्ट्स के स्टूडेंट्स हैं तो एक सब्जेक्ट की फ़ीस 300 है। ठीक है, और मंथली फ़ीस होती है, बट ये कोई ग्रुप में मैं नहीं पढ़ाती कि ग्रुप में एक साथ सबको पढ़ा रही हूँ, नहीं। पहले पढ़ाती थी, बट ये होता था कि जैसे कि मंथ्स के स्टार्ट में स्टूडेंट्स ऐड हो गए हैं, उनकी क्लासेस चलिए, मंथ के बीच में दूसरा स्टूडेंट ऐड हुआ तो उसको भी ग्रुप में ऐड किया, लेकिन जो उनके स्टार्टिंग के जो टॉपिक्स मिस हुए हैं उनको मैं रिवीजन के टॉपिक कवर तो करवा देती हूँ, बट कुछ स्टूडेंट्स के ना मिस हो जाते हैं। ठीक है, तो ज़ाहिर है पैसे दे रहे होते हैं स्टूडेंट्स, तो ऐसा तो नहीं है ना किसी को सही पढ़ा रही हूँ किसी को गलत, तो हर स्टूडेंट्स को मैं एक साथ लेकर चलती हूँ, मतलब बराबर लेकर चलती हूँ। तो इसलिए जो भी स्टूडेंट जब भी ज्वाइनिंग देता है या स्टार्ट करता है क्लासेस, उसको स्टार्टिंग से ही लेकर जाया जाता है, बट उसको प्राइवेट में पढ़ाती हूँ। मैं कोई ग्रुप स्टडी नहीं कराती। एडीए आर्ट्स और इंटर आर्ट्स की बात कर रही हूँ, एडीए तो आर्ट्स ही है। एडीए बीए और इंटर आर्ट्स के जो स्टूडेंट्स हैं उनको मैं सिर्फ़ और सिर्फ ग्रुप स्टडी नहीं कराती, बल्कि प्राइवेट में पढ़ाती हूँ। जैसे उन्होंने आज ज्वाइनिंग दी, मंथ्स के लास्ट में उन्होंने ज्वाइनिंग दी, तो उनको उसी स्टार्ट से ही टॉपिक्स के लेक्चर दिए जाएंगे जो जो सब्जेक्ट्स उन्होंने पढ़ने। ठीक है, आपको गाइड हो गया। अब जैसे आप लोग को लगा होगा कि जूम या गूगल मीट पे क्लास हो रही है, ऐसा नहीं है। व्हाट्सएप पे वॉइस नोट या वीडियो रिकॉर्डिंग के थ्रू क्लासेस दी जाती हैं, बट सारे सब्जेक्ट की वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं होती। जो टॉपिक वीडियो रिकॉर्डिंग के थ्रू समझाया जा सकता है उसको वीडियो रिकॉर्डिंग के थ्रू समझाया जाता है। ठीक है, और जो टॉपिक वॉइस नोट के थ्रू समझाया जाता है तो उसको वॉइस नोट के थ्रू ही लेक्चर दिया जाता है। अब जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आपने 3 सब्जेक्ट्स पढ़ने, ठीक है, तो आपको 3 दिन फ्री डेमो दी जाएगी। अगर आपको 2 सब्जेक्ट्स पढ़ने तो 2 दिन फ्री डेमो दी जाएगी। अगर आपको 1 सब्जेक्ट्स पढ़ने तो भी 2 दिन फ्री डेमो दी जाएगी। अगर आपको 4 सब्जेक्ट्स पढ़ने तो भी आपको 3 दिन फ्री डेमो दी जाएगी। अगर आप 5 सब्जेक्ट्स पढ़ना चाहें तो भी आपको 3 दिन फ्री डेमो दी जाएगी। ठीक है, डेमो इसलिए दी जाती है क्योंकि फ़ीस आपको एडवांस पे करनी होती है। जब आप डेमो ले लेते हैं उसके बाद आपको इजी पैसा जैश कैश के थ्रू फ़ीस पे करनी होती है। ठीक है, अब जैसे फ़ीस तो रिटर्न नहीं होती। अब जैसे आपने डेमो इसलिए देते हैं ताकि आपको अगर क्लासेस समझ आ रही है तो ही आप फ़ीस पे करेंगे ना, क्योंकि काफ़ी टीचर्स ऐसे करती हैं कि वो पहले ही एडवांस फ़ीस ले लेते हैं, उसके बाद जब क्लासेस देते हैं तो उनको क्लासेस नहीं समझ आती। एक तो पैसे भी ज़ाया उन स्टूडेंट्स के और टाइम भी। ठीक है, इसलिए मैं पहले स्टूडेंट्स को डेमो देती हूँ, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जिनको समझ नहीं आ पा रहा होता, जिनको फ़िज़िकल ज़्यादा पढ़ने की आदत होती है, तो वो ऑनलाइन नए नए स्टार्ट करते हैं, उनको नहीं समझ आ रहा होता, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसको अल्हम्दुलिल्लाह समझ आ जाता है। ठीक है, तो इसीलिए आप लोगों को जो है पहले जो है डेमो दी जाती है, फिर आप फ़ीस पे करें। ठीक है, अच्छा, अब क्लासेस की टाइमिंग क्या है? क्लासेस की टाइमिंग रात के 9:30 बजे होती है। वैसे 9 बजे के बाद 9:30-10 तक की टाइमिंग होती है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल 9:30 बजे मैंने क्लास सेंड की, कोई भी सब्जेक्ट आप समझ लें, 9:30 मैंने क्लास सेंड की,
کیونکہ ٹائم ٹیبل آپ کو فیس پے کرنے کے بعد دے دیا جاتا ہے، تو آپ کو پتہ ہے کہ کس دن کون سی کلاس کس کی ہے، ٹھیک ہے. اب جیسے فار ایگزامپل اردو کی کلاس ہے، تو 9:30 بجے میں نے اردو کا ٹاپک سینڈ کیا، اس کا پورا لیکچر سینڈ کیا. لیکچر 10 منٹ کا بھی ہو سکتا ہے، 15 منٹ کا بھی ہو سکتا ہے، 20 منٹ کا بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے. لیکچر سینڈ کیا، اس کے نوٹس PDF میں نوٹس میں سینڈ کر سکتی ہوں، میں پکچرز کے تھرو نوٹس دے سکتی ہوں ٹاپک کا، یا پھر میسج ٹائپنگ کے تھرو آپ کو وہ نوٹس پرووائڈ کر سکتی ہوں. تو آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے، 9:30 بجے اگر آپ فری نہیں ہیں، 10 بجے فری ہیں، 10:30، 11، 12، لیٹ نائٹ، دوسرے دن مارننگ یا آفٹرنون ایوننگ، جب آپ فری ہوں آپ نے وہ لیکچر دیکھا. اگر تو ویڈیو ہے تو ویڈیو دیکھیے، اگر وائس نوٹ ہے وائس نوٹ سنا. اگر آپ جو ہیں نوٹس میرے والے یاد کر رہے ہیں تو آپ اس کو ریڈ کریں، یا آپ اگر اپنی بکس میں سے نوٹس یاد کر رہے ہیں، وہ ٹاپک یاد کر رہے ہیں، تو اس کو ریڈ کرنے کے بعد اگر آپ کو ٹاپک سے ریلیٹڈ کچھ بھی پوچھنا ہے وہ آپ کسی بھی ٹائم پوچھ سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آج میں نے کلاس لی ہے تو آج ہی آپ نے اس ٹاپک کے ریلیٹڈ کویشچن کرنا ہے، ایسا نہیں ہے. آپ کل بھی کر سکتے ہیں جب آپ لیکچر سنیں، کیونکہ میرے پاس زیادہ تر ہاؤس وائف اور جاب والے اسٹوڈنٹس ہیں، بوائز اینڈ گرلز دونوں ہیں. وہ لوگ کبھی کبھی کچھ اسٹوڈنٹ ایسے بھی ہیں جو صرف منڈے ٹو فرائیڈے ان کی کلاسز تو ہو رہی ہوتی ہیں، ان کو میں کلاسز دے رہی ہوتی ہوں ٹائم ٹو ٹائم، بٹ وہ کلاسز کب لیتے ہیں، سیٹرڈے سنڈے کو فری ہوتے ہیں تو وہ کلاسز لے رہے ہوتے ہیں. پھر جو ان کو پوچھنا ہوتا ہے یا جو ٹیسٹ وغیرہ ان کو دینے ہوتے ہیں وہ پھر اس ٹائم پہ دیتے ہیں، ٹھیک ہے. میں اسٹوڈنٹس کے دیکھتی ہوں کہ اسٹوڈنٹس کو کس طریقے سے آسانی ہو رہی ہے، اس حساب سے کلاسز دی جاتی، ٹھیک ہے. باقی جو بھی مسئلہ ہو، فیس کے حوالے سے کوئی بات کرنی ہو یا کوئی بھی ایشو ہو، آپ مجھ سے لازمی کانٹیکٹ کر لیجیے گا، اور ڈیمو لازمی لیں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ ٹیچر کس طریقے سے پڑھا رہی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ہے لرننگ سینٹر میں اس طریقے سے کلاسز دی جاتی ہیں. باقی اگر اور کلاسز کے آپ کو ٹیوشن چاہیے ہو تو بھی آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہو، اس حساب سے حوالے سے بھی میں آپ کو ڈیٹیل دے دوں گی. تو امید ہے کہ اب آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ کس طریقے سے لرننگ سینٹر جو ہے آن لائن کوچنگ سینٹر ہے اس میں کلاسز کس طریقے سے دی جاتی، ٹھیک ہے. تو ابھی بھی اگر کوئی اسٹوڈنٹ انٹرسٹڈ ہے تو پلیز لازمی کانٹیکٹ کیجیے گا، اور باقی کی ڈیٹیل بھی میں آپ کو اور اچھے سے جو ہے واٹس ایپ پہ آپ مجھ سے جب کانٹیکٹ کریں گے تو میں انشاءاللہ آپ کو بتا دوں گی. میسیج کے ساتھ اپنا نام لازمی بھیجیے گا تاکہ آئیڈیا ہو جائے کہ کون سا بچہ کا نام کیا ہے اور کون سی کلاس اور کون سے پارٹ میں، ٹھیک ہے. تو امید ہے کہ اب سمجھ آ گیا ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.